अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रूहानी वज़ाइफ चैनल की जानिब से तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। आज रूहानी वज़ाइफ चैनल आपके लिए माह सफ़र की आखिरी बुध का एक ऐसा अमल लाया है, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आप अपनी किस्मत के धनी हो जाएंगे। अल्लाह पाक आपको दौलत अता फरमाएगा और तमाम साल आप बलाओं से हिफाजत में रहेंगे। आपने बहुत से वज़ाइफ किए, लेकिन माह सफ़र और मुज़फ़्फ़र की आखिरी बुध को जिसने भी वजीफ़ा किया, मेरी जिस बहन ने, मेरे जिस भाई ने जो भी अमल किया, अल्लाह पाक ने इस अमल की बरकत से उनके दिन फेर दिए हैं, क्योंकि ये कोई आम अमल नहीं है। और इसके अलावा एक बहुत बड़ी गलती का आज़ाला भी आज आपके सामने मैं शेयर करूंगी। तो आज की वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है। उससे पहले मैं अपने तमाम उन्ने आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश करूंगी जो अभी भी हमारे चैनल पर नए आए हैं कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ दिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले और बाआसानी पहुँच सके। रूहानी वज़ाइफ के प्यारे और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, माह सफ़र और मुज़फ़्फ़र बाकी महीनों की तरह बहुत ही ज़्यादा बाबरकत तरीन महीना है। कुछ लोग इसे मनहूस ख्याल करते हैं और कुछ लोग कहते हैं कि इस महीने में बीमारियां आती हैं, आफतें और मुसीबतें आती हैं, तो ऐसा कहना बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं। तो शरई लिहाज से माह सफ़र का आखिरी 4 शंबा ये पहले तो हिंदुस्तान में बहुत मनाया जाता है। लोग अपने कारोबार बंद कर देते हैं, सैर व तफरीह शिकार को जाते हैं, पुरियां पकती हैं, नहाते धोते खुशियां मनाते और कहते ये हैं कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रोज़ गुस्ल सेहत फरमाया था और बैरून मदीना तैयबा सैर के लिए तशरीफ़ ले गए थे। ये सब बातें बेअसल हैं, बल्कि इन दिनों में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरज़ शिद्दत के साथ था। वो बातें खिलाफ वाक़ई हैं। बाज़ लोग ये कहते हैं कि इस रोज़ बलाएं आती हैं और तरह तरह की बातें बयान की जाती हैं, सब बेसबूत हैं। बल्कि हदीस का ये इरशाद है कि ला सफ़र यानी सफ़र कोई चीज़ नहीं। ऐसी तमाम खराफात को ये रद्द करता है। तो माह सफ़र को लोग मनहूस जानते हैं, इसमें शादी बयान नहीं करते, लड़कियों को रुखसत नहीं किया जाता और भी इस किस्म के काम करने से परहेज़ करते हैं, सफ़र करने से गुरेज करते हैं। ख़ुसूसन माह सफ़र की इब्तदाई 13 तारीखें बहुत ज़्यादा नहस मानी जाती हैं और इसको 13 तेज़ी भी कहते हैं। ये सब की सब जहालत की बातें हैं। तो माह सफ़र और मुज़फ़्फ़र में बिल्कुल भी निकाह करना मना नहीं है। इसके बारे में हज़रत सैयदना बाबा ताजुद्दीन फरमाते हैं कि माह मुहर्रमुल हराम और सफ़रुल मुज़फ़्फ़र में निकाह करना मना है या नहीं, अगर है तो क्यों? आपने जवाब दिया कि निकाह किसी महीने में मना नहीं किया गया, लिहाजा महीने की हुर्मत का लिहाज रखते हुए सादगी से निकाह करना ज़रूरी करार दिया गया है। तो माह सफ़र में अगर आप नवाफिल की तरफ आएँ, आप चाहते हैं अल्लाह पाक आपको सारा साल मुसीबतों से दूर रखे, सारा साल परेशानियों से दूर रखे, तो आपने आज यानी माह सफ़र की आखिरी बुध ज़ोहर की नमाज अदा करने के बाद या आपने क्या करना है कि 4 रकात नफल अदा करने हैं। पहली रकात में आपने सूरह फातिहा के बाद आपने क्या करना है कि 11 मरतबा आपने आयतल कुर्सी पढ़नी है, 1 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। दूसरी रकात में भी आपने सूरह फातिहा के बाद 11 बार आयतल कुर्सी और 1 बार आपने सूरह काफिरून पढ़नी है। तीसरी रकात में आपने जब तीसरी रकात आए सूरह फातिहा के बाद 11 बार आयतल कुर्सी और 1 मरतबा सूरह फलक। आखिर में आपने आखिरी जो रकात है उसमें सूरह फातिहा के बाद 11 मरतबा आयतल कुर्सी और 1 मरतबा सूरह नास पढ़नी है। जो ये पढ़ लेता है अल्लाह पाक उसको सारा साल आफतों से,
مصیبتوں سے پریشانیوں سے نجات عطا فرما دیتا ہے۔ کبھی اس کی زندگی میں کسی بھی قسم کی کوئی آفت نہیں آتی، اس کی زندگی میں کبھی کوئی پریشانی نہیں آتی ہے، اور کبھی بھی اللہ پاک اس کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے گا جو ان نوافل کو پڑھ لیتا ہے۔ تو ماہ سفر کی آخری بدھ یہ بہت ہی خاص ترین نوافل ہیں، تو جو شخص یہ نوافل پڑھے گا رزق میں ترقی ہوگی اور دنیا سے مکمل ایمان کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ تو آپ اگر چاہتے ہیں اللہ پاک آپ کو رزق کی دولت عطا فرما دے تو یہ کالے چنوں کا عمل ضرور کر لیں، کیونکہ بزرگوں سے منقول ہے کہ جو ماہ سفر کی آخری بدھ کالے چنوں کا عمل کر لیتے ہیں تو اللہ پاک ان کے لیے رزق کے دروازے کھول دیتا ہے، رزق کے دروازے بلند کر دیتا ہے۔ تو دولت اس قدر برسے گی کہ آپ خود حیران ہو جائیں گے، سارا سال بلاؤں سے حفاظت رہے گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک باؤل میں، ایک پیالے میں آپ نے کالے چنے لے لینے ہیں۔ کالے چنے کوئی بھی خراب نہیں ہونے چاہیے، تو آپ کالے چنے 1000 لے لیں۔ 1000 آپ نے کالے چنے لے لینے ہیں، اور گھر کے چند افراد مل کر بھی پڑھ سکتے ہیں، ایک پڑھنا چاہے تو بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی اس میں کوئی حرج نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں، آپ 3 سے 4 افراد بھی مل کر اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے درود پاک پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی آسان سا درود پاک آپ نے پڑھ لینا ہے، صرف اور صرف 11 بار۔ اگر گھر کے 3 سے 4 افراد پڑھ رہے ہیں تو سارے مل کے 11 بار درود پاک پڑھ لیں۔ اب آپ نے سورہ کوثر یعنی اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ ان شانیک هو الابتر، آپ نے سورہ کوثر کو 1000 کی تعداد میں پڑھنا ہے، ایک ایک دانے کے اوپر آپ نے پڑھتے جانا ہے اور دانہ پھینکتے جانا ہے، اور آپ نے اس باؤل میں دانوں کو اکٹھے کرتے جانا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل یہ عمل بہت زیادہ پرتاثیر ہے، اس عمل کی بہت زیادہ برکتیں ہیں۔ آپ نے جب ان چنوں پر 1000 کی تعداد میں سورہ کوثر آپ نے پڑھ لینی ہے، اور پڑھنے کے بعد آپ نے آخر میں پھر سے سارے افراد نے مل کے 11 بار درود پاک پڑھ لینا۔ اگر ایک پڑھ رہا ہے تو ایک ہی 11 بار درود پاک پڑھ لے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں، سارے مل کر دعا کریں، اور اپنے گھر میں کوئی بھی چیز بنا کے، نمکین، میٹھی، یا جیسے عموماً کھانا بنتا ہے دوپہر کا، وہ بنا کر تو اس کے اوپر آپ اِصالِ ثواب کر دیجئے حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح پر فتوح کو، اور اس کے بعد اپنے لیے رزق کی دعا مانگے انشاءاللہ عز و جل۔ اس دعا سے اللہ پاک آپ کے رزق میں اتنا اضافہ کر دے گا کہ آسمان سے دولت برسے گی، سارا سال بلاؤں سے حفاظت میں رہیں گے۔ اب وہ کالے چنے آپ استعمال کر سکتے ہیں، رکھ سکتے ہیں، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے، ان کالے چنوں کا کوئی حرج نہیں ہے، تو آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ تو بہت خاص عمل ہے ماہ سفر کی آخری بدھ، آپ اس عمل کو ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ آگے بھی شیئر کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے۔ تو مزید وظائف کے لیے بھی روحانی وظائف چینل کو جلدی سے سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، جتنا ہو سکے ویڈیو کو شیئر کریں انشاءاللہ عز و جل۔ ماہ سفر المظفر کا دن ہے، مہینہ ہے اور آخری بدھ ہے، آپ سب کو بھی بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے۔